السلام علیکم، ٹی وی ٹوڈے کے ساتھ میں ہوں ساتھیہ۔ میں ہوں بلال اسلم۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، بلیٹن کا آغاز کریں گے، ایک شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اے رب ملائک و جن و بشر، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں خدمت میں تیری شرمندہ نظر، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں۔ جو تیری ثنا کے لائق ہو، ایک لفظ بھی ایسا پاس نہیں، ایک لفظ بھی ایسا پاس نہیں، کیا تاب سخن کیا عرض ہنر، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں۔ قطرے کی نگاہ حیران پر دریا کی حقیقت کیسے کھلے، دریا کی حقیقت کیسے کھلے، میں جانتا ہوں یہ بات مگر میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں۔ سبحان اللہ ما اجمل کا، ما احسن کا، ما اکمل کا، ما احسن کا، ما اکمل کا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے کان تیری آہٹ سے سجے، میرے سانس تیری خوشبو میں پلے، میرے سانس تیری خوشبو میں پلے، میری آنکھیں اپنے خواب سے بد، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں۔ اے نور ازل، اے حسن ابد، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، رہے روشن تیرے شمس و قمر، میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں۔ تاریخ کی روشنائی سے لکھی گئی حال کی کہانی اور مستقبل کی منظر کشی، ننگ، بھوک، افلاس، جہالت، فتنہ و فساد اور تباہی و بربادی کا دردناک احوال، ادارہ جاتی سیاست اور محلاتی سازشوں پر بے لاگ تبصرے اور دو ٹوک تجزیہ۔ دیکھیں پروگرام پاکستان ٹوڈے جمعرات سے ہفتہ 10:03 پر اونلی آن ٹی وی ٹوڈے۔ ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے۔ رائل واشنگ مشین کا 3-وے واٹر فال پاورفل پلسیٹر اور جیٹ سٹریم 3D روٹیشن کے ساتھ کپڑے ایک دم کلین۔ رائل، ساتھ زندگی بھر کا۔ What is it like to learn at Leeds? To be an individual amongst a bunch
who are driven to explore. Visionaries meet and conquer the complexities. टीवी टुडे खबर सबसे पहले। ये जिम्मेदारी अब आपकी। Yes, your Royal Highness. रॉयल, साथ जिंदगी भर का। बावकार सर बुलंद, हम निगहबान, हम पासवान, हम हमालिया में कोहे गरा, हम बहरे तलातुम के शनावत, हम कोहिस्तानों में सीना सबर, हम सुबह दम ताजा, और तारीकियों में मुस्तैद, हम सिंध, हम बलूचिस्तान, हम खैबर पख्तूनख्वा, हम गिलगित बल्तिस्तान, हम पंजाब, कश्मीर भी हम शहीदों के वारिस, हम विफाक की पहचान, हम हैं पाकिस्तान। This message brought to you by TV Today. जब महंगाई सांस रोकते, हम मैशियत की असल तस्वीर दिखाते हैं। हम सवाल बनकर सामने आते हैं। जब सियासत खेल बन जाए, कौमी हो या आलमी बहरान, हम हर जाविया सामने लाते हैं। सच्चाई हम छिपाते नहीं, दिखाते हैं। खबर सबसे पहले, क्योंकि हम हैं टीवी टुडे। वेलकम बैक नाज़रीन। अभी आपको बताएं, भारत और इसराइल की पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें नाकाम। सिडनी हमलावरों का ताल्लुक भारत से निकल आया। सिडनी के साहिली इलाके में फायरिंग करके 16 अफराद को कत्ल करने वाले नवीद अकरम के दोस्त और हमसाये ने ऑस्ट्रेलवी टीवी चैनल को बताया मुल्जिमान भारतीय निजात है। नवीद अकरम की वालिदा इटली की शहरी हैं, जबकि वालिद साजिद अकरम का ताल्लुक भारत से है। तफसीलात जानिए इस रिपोर्ट में। भारत, इसराइल और अफगानिस्तान का ऑस्ट्रेलिया में होने वाले दहशतगर्दी के वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने का गुमराहकुन प्रोपेगेंडा अपनी मौत आप ही मर गया। साजिद अकरम और नवीद अकरम का पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं निकला। गुज़श्ता रोज सिडनी में होने वाले दहशतगर्दी के वाक़े में हमलावर समेत 16 अफराद हलाक और 40 के करीब जख्मी हुए थे। एक हमलावर पुलिस की फायरिंग से हलाक हो गया था, जबकि दूसरा हमलावर जख्मी हालत में गिरफ्तार हुआ था, जो अस्पताल में जेर इलाज है। अफसोसनाक वाक़े के फौरी बाद इसराइली और भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया अकाउंट्स ने वाक़े को पाकिस्तान के साथ जोड़ने की कोशिश की। इसराइली अखबार येरूशलम ने हमलावरों को पाकिस्तानी करार दिया, जबकि रॉ से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट्स ने भी पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया था। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान के रिकॉर्ड के मुताबिक साजिद अकरम और नवीद अकरम नामी शख्स का पाकिस्तानी होने का कोई सबूत नहीं है, और ऑस्ट्रेलिया में मौजूद पाकिस्तानी हुकाम के मुताबिक पाकिस्तानी कम्युनिटी की तरफ से उनके पाकिस्तानी होने के बारे में भी कोई इतलात मौजूद नहीं है। Background's Indian and Italian. You wouldn't expect it. One thing that we used to talk about was he was licensed for firearms. Yeah. So I think that is one of the things that sort of needs to be looked into. People like him just shouldn't be allowed firearms. They need to be doing more background checks, be more diligent.
in the processes. So yeah, well, he had. Like, we used to talk about going shooting down at Crookwell, and he'd say he actually said to me once, I said, oh, we should go for a shot down there one day, and he goes, oh, I don't know if that'd be good for you. And I thought, oh. ज़राए के मुताबिक भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया अकाउंट्स का ये प्रोपेगेंडा झूठ है कि साजिद अकरम सियाहती वीजे पर ऑस्ट्रेलिया गया था। हकीकत में साजिद अकरम 1998 में स्टूडेंट वीजे पर ऑस्ट्रेलिया पहुंचा था। ये वीजा 2001 में वारीना नामी ऑस्ट्रेलियन खातून से शादी के बाद पार्टनर वीजा में तब्दील हुआ। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर दाखिला टोनी ब्यूरक का बयान उनके हकाइक की तौसीक करता है। गुज़श्ता रोज भारतीय मीडिया ने ऑस्ट्रेलिया में मुक़ीम पाकिस्तानी शहरी शेख नवीद की तस्वीर चलाकर उसे सिडनी वाक़े का दहशतगर्द करार दिया था। ताहम शेख नवीद ने वीडियो बयान जारी करके भारतीय प्रोपेगेंडे को बेनकाब करते हुए कहा था कि उनका इस वाक़े से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। उधर सिडनी फायरिंग वाक़या पर इसराइल, भारत और अफगानिस्तान का पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा बेनकाब। रिकॉर्ड के मुताबिक साजिद अकरम और नवीद अकरम के पाकिस्तानी होने के सबूत नहीं मिले। इसराइली, भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया ने वाक़े को पाकिस्तान के साथ जोड़ने की नाकाम कोशिश की। रॉ से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट्स ने पाकिस्तान के खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा भारत के तहलगाम फॉल्स की तर्ज पर किया गया। इसराइली अखबार ने हक़ाइक़ जाने बगैर मुनज़्ज़म एजेंडे के तहत हमलावरों को पाकिस्तानी करार दिया। हिंदुस्तानी मीडिया ने प्रोपेगेंडा किया कि साजिद अकरम टूरिस्ट वीजा पर ऑस्ट्रेलिया गया था, जो झूठ निकला। ऑस्ट्रेलियन होम मिनिस्टर टोनी के मुताबिक साजिद अकरम 1998 में स्टूडेंट वीजा पर ऑस्ट्रेलिया पहुंचा था। उसका वीजा अविराना नामी ऑस्ट्रेलियन खातून से शादी के बाद मार्टर वीजा में तब्दील हुआ। ऑस्ट्रेलियन होम मिनिस्टर का बयान उन हकाइक की तौसीक करता है। ऑस्ट्रेलिया में सिडनी के साहिल पर दहशतगर्दी फायरिंग से हलाकतों की तादाद 16 हो चुकी। 2 पुलिस एहलकारों समेत 40 अफराद जख्मी। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में एक हमला आवर हलाक, दूसरा साथी जख्मी हालत में गिरफ्तार। जय वकुआ के करीब कार से धमाका खेज मवाद बरामद हुआ। न्यू साउथ वेल्स पुलिस के चीफ का कहना है कि फायरिंग में मुलव्वस बाप बेटा काफी अरसे से ऑस्ट्रेलिया में मुकीम थे। मजीद किसी मुलजिम की तलाश नहीं। हलाक होने वालों में फायरिंग करने वाला भी शामिल है। हमला आवर के पास 10 साल से असला लाइसेंस मौजूद था। वाक़े के बाद ऑस्ट्रेलिया में एक रोजा सोग का परचम सरनीको। सिडनी बीच पर हमला करने वालों का ताल्लुक दाइश से था। ऑस्ट्रेलवी तहकीकात में इंकशाफ, दोनों हमलावरों ने दाइश से वफादारी का अहद किया था। हमलावरों की गाड़ी से दाइश के झंडे भी बरामद हुए। ऑस्ट्रेलिया के खुफिया इदारे ने 6 साल कबल नवीद अकरम को दहशतगर्द सेल से ताल्लुक के बायस ज़ेरे निगरानी रखा था। ऑस्ट्रेलवी हुकाम का कहना है कि नवीद अकरम का ताल्लुक दाइश के कमांडर मतारी से था। कमांडर 7 साल की सजा काट रहा था। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर-ए-आज़म एंथनी अल्बानीज़ ने तस्दीक की कि नवीद अकरम को 2019 में ऑस्ट्रेलवी खुफिया एजेंसी की जानिब से ज़ेरे निगरानी रखा गया। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर-ए-आज़म ने वाक़े को दहशतगर्दी करार दे दिया। कहा, ऑस्ट्रेलिया में दहशतगर्दी के लिए कोई जगह नहीं। ऑस्ट्रेलिया में जान पर खेलकर हमला आवर को पकड़ने वाला मुसलमान अहमद अल अहमद हीरो बन चुका। ऑस्ट्रेलिया मीडिया के मुताबिक एक हमलावर को जान पर खेलकर बहादुरी से पकड़ा। हमलावर का असला छीन कर कई लोगों की जिंदगियां बचाई। 43 साल अहमद को भी बाजू पर 2 गोलियां लगी। अस्पताल में जेर इलाज, हालत खतरे से बाहर। सिडनी के हीरो अहमद के लिए इनामात की बारिश, लाखों डॉलर्स जमा हो चुके। खबर एजेंसी के मुताबिक जख्मी हीरो के लिए 3,20,000 से ज्यादा रकम जमा हो चुकी है। अरबपति विलियम एक्मेन की जानिब से 99,099 डॉलर्स की बड़ी रकम इनाम के तौर पर अनाउंस की गई। जबकि इंग्लिश क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान माइकल वान अहमद अल अहमद की बहादुरी के मोतरफ कहा, मैं अपनी जिंदगी में सोच भी नहीं सकता था ऐसी हालत में क्या करता, लेकिन मुझे पूरा यकीन है मैं ऐसा नहीं करता। ये वाकई ही एक बहादुरी का अमल था। और यहाँ आपको बताएं, मुल्क में शरह सूद 10.5% मुकर्रर। शरह सूद में 50 बेसिस पॉइंट्स कमी। स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। स्टेट बैंक ने शरह सूद 11% से कम होकर 10.5% कर दी। स्टेट बैंक के एलामिये में कहा गया, नई मॉनेटरी पॉलिसी माशी नमू को सहारा देगी। महंगाई की शरह माली साल 2026 के दौरान 5 से 7% के दरमियान रहेगी। मुल्क की GDP ग्रोथ 3.25% से 4.25% के दरमियान रहने की पेशगोई। वज़ीर-ए-आज़म का शरह सूद में 50 बेसिस पॉइंट्स कमी पर इजहार इत्मीनान इक़दाम को कारोबारी बरादरी और आम आदमी के लिए बेहतरी का पेशखैमा करार दिया। कहा, हुकूमती मुआशी टीम की मेहनत रंग ला रही है। मुआशी इस्तेहकाम आ चुका। पाकिस्तान तरक्की की समत में गामजन है।
امن دشمنوں کا بچنا مشکل، سیکورٹی فورسز کا ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے کلاچی میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن، بھارتی پروکسی فتنہ الخوارج کے 7 دہشت گرد اپنے انجام کو پہنچ چکے۔ ISPR کے مطابق کارروائی 15 دسمبر کو کی گئی۔ مارے گئے دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا۔ فائرنگ کے تبادلے میں مادر وطن کے بہادر سپوت نائک یاسر خان دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے ہوئے جام شہادت نوش کر گئے۔ شہید یاسر خان کا تعلق ضلع مردان سے ہے۔ علاقے میں مزید ممکنہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن بھی جاری ہے۔ ISPR کے مطابق ملک سے غیر ملکی حمایت یافتہ دہشت گردی کا مکمل خاتمہ کیا جائے گا۔ وزیراعظم کی کامیاب آپریشن پر سیکورٹی فورسز کے افسران اور اہلکاروں کی پذیرائی۔ وزیراعظم نے کہا، دہشت گردی کی افریت کے ملک سے مکمل خاتمے تک اس کے خلاف جنگ جاری رکھیں گے۔ اور ناظرین، مارکہ حق میں عبرتناک شکست کے بعد بھارتی فوج عالمی منظر نامہ پر مذاق بن کر رہ گئی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی عالمی سطح پر پذیرائی۔ پاکستان کی سفارتی کامیابیوں سے بھارتی عسکری قیادت شدید تذبذب کا شکار۔ بھارتی عسکری قیادت میڈیا میں شعبدہ بازی اور غیر سنجیدہ طرز عمل میں مصروف ہے۔ بھارتی عسکری قیادت سیاسی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے ہندو مذہبی رسومات کا سہارا لینے لگی۔ بھارتی آرمی چیف کا پاسنگ آؤٹ پریڈ میں نامعقول انداز میں پش اپس کا بھونڈا ڈرامہ ناکام، حکمت عملی پر پردہ ڈالنے کی کوشش۔ بھارتی فضائیہ کی قیادت بھی سستی شہرت کے لیے احمقانہ حرکات میں پیش ہے۔ کمزور بھارتی فوجی قیادت کا مضحکہ خیز سرکس شو عسکری وقار کے لیے شرمندگی اور بدنامی کا باعث بن گیا۔ ملکی دفاع ناقابل تسخیر، پاک بحریہ کا FM-90 NER میزائل کا لائیو مظاہرہ۔ ISPR کے مطابق مظاہرہ شمالی بحیرہ عرب سے کیا گیا۔ پاک بحریہ کے جہاز سے سطح سمندر سے فضا تک مار کرنے والے میزائل نے اپنے ہدف کو درست نشانہ بنایا۔ بحری بیڑے کے فلیٹ کمانڈر ریئر ایڈمرل عبد المنیب نے پاک بحریہ یونٹ کا میزائل چلانے کا عملی مظاہرہ دیکھا۔ فلیٹ کمانڈر کا مظاہرے میں شامل عملے اور افسران کو خراج تحسین۔ پاک بحریہ کے سمندری سرحدوں اور بحری مفادات کے تحفظ کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ کہا، پاک بحریہ ہر صورت ملکی سمندری دفاع اور قومی بحری مفادات کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے۔ پاک بحریہ کسی بھی چیلنج سے نمٹنے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ PTI اکاؤنٹس کا دہشت گرد تنظیموں کے ٹرینڈ بنانے کے لیے استعمال۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس۔ ملکی سلامتی کے خلاف سوشل میڈیا استعمال کرنے والوں سے سختی سے نمٹنے کا فیصلہ۔ کہا، PTI کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بیرون ملک سے چلائے جا رہے ہیں۔ چند کمپنیوں کا ہیش ٹیگ اور ٹرینڈز بولیاں لگا کر بیچے جاتے ہیں۔ PTI بہت دیر سے سوشل میڈیا سلیکٹو بیانیہ خاص پروپیگنڈا چلا رہی ہے۔ سوشل میڈیا پر ملکی اداروں کے خلاف مذموم مہم چلائی جاتی ہے۔ شواہد جمع کر لیے گئے، باز نہ آنے والوں کے خلاف سخت ایکشن ہوگا۔ کچھ عناصر ملکی سلامتی کے در پہ ہیں۔ ملکی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ پاکستان نے سوڈان کی شہر کدوگلی میں اقوام متحدہ کے امن اہلکاروں پر ہونے والے حملے کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کی ہے۔ وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق پاکستان سوڈان کے شہر میں ہونے والے حملے میں اقوام متحدہ کی عبوری سیکورٹی فورس برائے آبئی کے تحت خدمات انجام دینے والے بنگلہ دیش کے 6 امن اہلکاروں کے جاں بحق اور متعدد زخمی ہونے پر حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہے۔ دفتر خارجہ نے کہا، پاکستان نے بنگلہ دیش کی حکومت اور عوام سے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے اور کہا کہ وہ اس المناک گھڑی میں جاں بحق اہلکاروں کے لواحقین کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ اقوام متحدہ کے امن اہلکار دنیا بھر میں تنازعات کی روک تھام، شہریوں کے تحفظ اور امن کے فروغ کے لیے صف اول میں کردار ادا کر رہے ہیں۔ پاکستان امن و استحکام کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے اہلکاروں کو خراج عقیدت پیش کرتا ہے۔ پاکستان کی جانب سے اس بزدلانہ حملے کی فوری تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا گیا کہ حملے میں ملوث عناصر کی نشاندہی کی جائے اور انہیں انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے۔ پاکستان اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اراکین اور عالمی برادری کے ساتھ مل کر امن اہلکاروں کی حفاظت اور سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے کام جاری رکھے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق جہانگیری نے ڈگری تنازع کیس میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر کے بینچ پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کیس دوسرے بینچ کو منتقل کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ جسٹس طارق جہانگیری کے ڈگری سے متعلق تنازع کے کیس کی سماعت چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور اعظم خان پر مشتمل بینچ نے کی۔ اس دوران جسٹس طارق جہانگیری اور اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کے وکیل عدالت میں پیش ہوئے۔ طارق جہانگیری نے کہا، مجھے جمعرات کو نوٹس ملا ہے، نوٹس کے ساتھ پٹیشن کی کاپی تک نہیں ہے، 34 سال پرانا کیس
جسٹس ہے, مجھے پٹیشن کی کاپی ملنے کے لیے وقت دیں. جسٹس طارق جہانگیری نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس سرفراز ڈوگر کے بینچ میں بیٹھنے پر اعتراض اٹھا دیا, جس پر چیف جسٹس نے کہا آپ بھی جج ہیں, میں بھی جج ہوں, میں نے آپ کے خلاف پٹیشن فائل کی. طارق جہانگیری نے کہا یہ مفادات کا ٹکراؤ ہے, آپ اس کیس میں میرے خلاف نہیں بیٹھ سکتے. میرا یہ اعتراض ہے کہ آپ یہ کیس نہ سنیں, اور ریٹ کبھی ڈویژن بینچ نہیں سنتا, سنگل بینچ سنتا ہے. آپ نے مجھے عدالتی کام سے بھی روک دیا جو عدالتی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا. اس طرح تو کسی چپڑاسی کو بھی کام سے نہیں روکا جاتا. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ انصاف آپ کو ویسے ہی ملے گا جیسے کسی اور کو ملتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے کراچی یونیورسٹی کے رجسٹرار کو ریکارڈ سمیت طلب کرتے ہوئے جسٹس طارق جہانگیری کو پٹیشن اور تمام متعلقہ دستاویزات فراہم کرنے کی ہدایت کر دی اور کیس کی سماعت جمعرات 18 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی. یہاں پہ شامل کریں گے ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اے رب ملائک و جن و بشر میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں خدمت میں تیری شرمندہ نظر. میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں. جو تیری ثنا کے لائق ہو, ایک لفظ بھی ایسا پاس نہیں, ایک لفظ بھی ایسا پاس نہیں. کیا تاب سخن کیا عرض ہنر, میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں. قطرے کی نگاہ حیران پر دریا کی حقیقت کیسے کھلے, دریا کی حقیقت کیسے کھلے. میں جانتا ہوں یہ بات مگر میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں. سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا ما احسن کا ما اکمل کا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے کان تیری آہٹ سے سجے, میرے سانس تیری خوشبو میں پلے, میرے سانس تیری خوشبو میں پلے. میری آنکھیں اپنے خواب سے بھر, میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں. اے نور ازل اے حسن ابد, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. رہے روشن تیرے شمس و قمر, میں حاضر ہوں, میں حاضر ہوں. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے.
गाड़ी चलाते वक्त अपनी तवज्जो ड्राइविंग पर मरकूज रखना इंतहाई जरूरी है। मोबाइल फोन का इस्तेमाल ऊंची आवाज में गाने सुनना, खाना खाने और मल्टीटास्किंग से परहेज करें। अपने सफर की पहले से मंसूबाबंदी कर लें ताकि तवज्जो बरकरार रहे। लंबे सफर के दौरान बाकायदगी से वक्फा लें ताकि ताज़ा दम रहें। मुसलसल गाड़ी चलाने से दिमाग और जिस्म में थकावट पैदा हो सकती है। सड़क पर मौजूद दीगर ट्रैफिक की हरकत का जायजा लेते रहें। दौरान ड्राइविंग मुख्तलिफ किस्म के ख्यालात में खो जाने से परहेज करें। बैक व्यू मिरर और साइड व्यू मिरर का इस्तेमाल करते रहें। ये पब्लिक सर्विस मैसेज नेशनल हाईवेज और मोटरवे पुलिस की जानिब से पेश किया गया। This message brought to you by TV Today. सियासत के दाव पेच हों या सियासतदानों की कलाबाजियां, बैनुल-अक़वामी मामलात हों या मकामी मसाइल, सवाल हम उठाएंगे। गली मोहल्लों से ऐवानों तक हर खबर के पीछे की खबर, हर पहलू का गहरा तज्जिया। तैयार हो जाएं क्योंकि यहाँ होता है सच का सामना। टुडे विद मियां हबीब, बात वही जो जरूरी हो। पीठ से बुध रात 10:03 पर सिर्फ टीवी टुडे पर। बारिश में एहतियाती तदाबीर, रफ्तार कम रखें, स्टीयरिंग पर गिरफ्त मजबूत रखें, वाइपर्स का इस्तेमाल करें, अगली गाड़ी से फासला ज्यादा से ज्यादा रखें, पार्किंग लाइट्स इशारों का इस्तेमाल करें और जरूरत पड़ने पर हेडलाइट्स का इस्तेमाल करें। बारिश के दौरान सफर के आगाज से पहले नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस की टोल फ्री हेल्पलाइन 130 और NHMP ऑफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट से मुकम्मल मालूमात हासिल करें। ये पब्लिक सर्विस मैसेज नेशनल हाईवेज और मोटरवे पुलिस की जानिब से पेश किया गया। This message brought to you by TV Today. किसी भी इंसान के लिए सबसे अहम होती है उसकी सेहत। किसी भी शख्स को देख के उसकी सेहत के बारे में अंदाजे ना लगाएं। मुझे पता है कि मेरा वजन ज्यादा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो वॉक नहीं करता। जी हाँ, मुझे भी लोग मोटी कहते हैं, मगर ऐसा नहीं कि मैं बहुत खाती हूँ। हम बिना किसी तहकीक के बस बातें बनाने का फन जानते हैं। सामने वाले पर क्या गुजरी हमें इससे क्या। मैं ओबेसिटी का शिकार हूँ, सिर्फ वॉक से ये कम नहीं। मोटापा एक बीमारी है, सिर्फ मीठा ना खाने से खत्म नहीं होगी। सिर्फ बातें बनाने से हम इसका मुकाबला नहीं कर सकते। अभी इसी वक्त अपना BMI चेक करवाइए, यानी अपने वेट को अपनी हाइट की मुनासिबत से जांचें और इस वजन की असल हकीकत को समझें। आइए वेट से आगे का सोचें। This message brought to you by TV Today. खामोशी अक्लमंदी की जीनत है। वादियों से वसेब तक, मरग़ज़ारों से कोहसारों तक, झीलों से चट्टानों तक, साहिलों से रेगिस्तानों तक, पाकिस्तान की एक ही आवाज़, एक नई उभरती पहचान। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। तो जरूरी नहीं कि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू वही हो जो आपका है, कि हम बहुत सारे मामलात में अलग तरह से सोचते हैं। यही अलग सोच, अलग अंदाज और अलग ज़ात हमारी मदद करता है हालात और वाक़यात की उन गुत्थियों को सुलझाने में जिन्हें सुलझने में जमाने में। पॉइंट ऑफ व्यू मंजिल ही नहीं, शाहरा भी, ऐसी शाहरा जहां सिर्फ सच महफूज है। आप भी इस सच का हिस्सा बनिए, पॉइंट ऑफ व्यू का हिस्सा बनिए। देखिए प्रोग्राम पॉइंट ऑफ व्यू बुध से जुमा 7:03 पर ओनली ऑन टीवी टुडे। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। अगर आपको सच सुनने की आदत नहीं तो ये शो आपके लिए नहीं, लेकिन अगर आप में हिम्मत है तो आइए बात करते हैं। रोज एक नया ट्रेंड, रोज एक नया ड्रामा, लेकिन सच जो कहीं गुम गया है। मैं आई हूं वो शोर दबाने जो झूठ से पैदा होता है, और वो सवाल पूछने जिसका जवाब देने से सब डरते हैं। सोशल टॉक
ऐसा प्रोग्राम यहाँ खुशामद नहीं, सिर्फ साफ गोई है। हर बात बगैर फिल्टर के, हर मेहमान अपने अल्फाज का खुद जिम्मेदार। देखिए प्रोग्राम सोशल टॉक हफ्ता और इतवार शाम 7:03 पर ओनली ऑन टीवी टुडे। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। वेलकम बैक नाज़रीन, आगे बढ़े और आपको बताएं कराची दूध देने वाली गाय, इसे चारा तो खिलाओ। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा कराची चलेगा तो पाकिस्तान चलेगा। पाकिस्तान की 50% से ज्यादा बरामदात कराची से होती हैं। आपको मुआशी बहरान से IMF नहीं कराची निकाल सकता है। कराची की लाइनों से पानी चोरी करके हमें ही बेचा जाता है। पानी चोरी करने वालों के पीछे भी बड़े बड़े लोग हैं। दुश्मन भी मुझ पर माल बनाने का इल्जाम नहीं लगा सकता। वजारत को जूते की नोक पर रखता हूं, हमने माजी में भी काम करके दिखाया, हमारे DNA में काम करना है। आपको बताएं और आपको अपडेट करें। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा कराची चलेगा तो पाकिस्तान चलेगा। पाकिस्तान की 50% से ज्यादा बरामदात कराची से होती है। आपको मुआशी बहरान से IMF नहीं कराची निकाल सकता है। कराची की लाइनों से पानी चोरी करके हमें ही बेचा जाता है। पानी चोरी करने वालों के पीछे भी बड़े बड़े लोग मौजूद हैं। दुश्मन भी मुझ पर माल बनाने का इल्जाम नहीं लगा सकता। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में हाई सिक्योरिटी जोन्स एक्ट और प्रॉपर्टी कवानीन में तरमीम समेत कई समरियां मंजूर कर ली गईं। पंजाब काबीना का इजलास वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत हुआ। सूबाई काबीना के 31वें इजलास में 30वें इजलास की कार्रवाई की तौसीक काबीना ने कर दी। कायमा कमेटी बराए कानून साजी और निजकारी के इजलासों के मिनट्स काबीना में पेश कर दिए गए। काबीना ने कानून अमन अमान से मुताल्लिक कायमा कमेटी के इजलासों की कार्रवाई की मंजूरी दे दी। असातिज़ा के तिब्बी अखराजात से मुताल्लिक समरी भी मंजूर कर ली गई। NFC अवार्ड पर अमल दरामद की शमशाही रिपोर्ट्स काबीना में पेश की गईं। पंजाब हुकूमत के ऑडिट साल 2019-20 और 2022-23 की रिपोर्ट्स और मसीही और हिंदू शादी लाइसेंस के इजरा और रजिस्ट्रार तकर्री की समरी भी काबीना में पेश की गई। पंजाब की काबीना ने प्रॉपर्टी कवानीन में तरमीम की तजवीज, टेलीकॉम टावर्स के लिए सरकारी अराजी लीज की शराइत, मलकियती हकूक देने से मुताल्लिक ग्रांट की शराइत मंजूर कर ली। PIET-MC के मेमोरेंडम में तरमीम की तजवीज भी मंजूर कर ली गई। ट्रैफिक वार्डन सर्विस रूल्स और हाई पोटेंशियल डेवलपमेंट स्कीम में तरमीम, लोकल गवर्नमेंट सर्विस रूल्स 2018 में तरमीम की समरी भी काबीना में पेश की गई। आईनी तरमीमी बिल 2025 काबीना में पेश किया गया। PHATA ऑर्डिनेंस 2002 में तरमीम की तजवीज, सोशल वेलफेयर और बैतुल माल की पॉलिसी, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ एक्ट 1997 में तरमीम की समरी के FW बैंक से 15 मिलियन यूरो ग्रांट मुआहदे की समरी भी काबीना में पेश की गई। सूबाई काबीना के इजलास में पंजाब चैरिटीज एक्ट 2018 के तहत कमीशन के कयाम की समरी, मुल्तान और बहावलपुर ब्लड सेंटर की मुआहदे की तजदीद की समरी, पाकिस्तान रूल्स 1934 में तरमीम की समरी, CCD में खसूसी जिनसी जराइम तफ्तीशी यूनिट्स के कयाम की समरी पेश की गई। आगे बढ़े और आपको बताएं विफाकी टैक्स मुहतसिब के दफ्तर की जानिब से डॉक्टर आसिफ महमूद जा हिलाल इम्तियाज, सितारे इम्तियाज की बतौर विफाकी टैक्स मुहतसिब मुद्दत कार की कामयाब तकमील पर उन्हें खिराज तहसीन पेश किया गया। उनकी क़यादत, दयानतदारी, पेशावराना महारत और इंसाफ की फराहमी के असम की अमली मिसाल रही, जिसके बायस विफाकी टैक्स मुहतसिब का इदारा एक मजबूत, मौसर और काबिल एतमाद फोरम के तौर पर उभर कर सामने आया। डॉक्टर आसिफ महमूद जा के दौर में टैक्स से मुतालिक बद इंतजामी और ज्यादतियों के खिलाफ मौसूल होने वाली शिकायत के बरवक्त और मुस्तफाना अजाले को यकीनी बनाया गया, जिससे टैक्स दहिंदगान के हकूक का मौसर तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन हुआ। उनकी रहनुमाई में इदारा जाती इस्लाहात मुतारिफ करवाई गई, तरीक़ाकार को आसान बनाया गया और अवाम को बगैर किसी पेचीदा अमल के इंसाफ की फराहमी मुमकिन बनाई गई। उन्होंने आगाही और राब्ताकारी पर खसूसी तवज्जो देते हुए कारोबारी बरादरी, पेशावर अफराद और आम शहरियों को विफाकी टैक्स मुहतसिब के दायरे इख्तियार और सहूलतों से भरपूर तौर पर आगाह किया। इन इक़दामात के नतीजा में टैक्स निज़ाम में शफाफियत और जवाबदही को फ़रोग़ मिला, जबकि अवाम का इदारे पर एतमाद मज़ीद मजबूत हुआ।
ملک بھر میں 2025 کی آخری قومی انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو چکا۔ ملک بھر میں 15 دسمبر سے 21 دسمبر تک جاری رہنے والی اس 7 روزہ انسداد پولیو مہم میں 4 کروڑ 50 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ پنجاب میں 2 کروڑ 30 لاکھ سے زائد، سندھ میں 1 کروڑ 6 لاکھ سے زائد، خیبر پختونخوا میں 72 لاکھ سے زائد، بلوچستان میں 26 لاکھ سے زائد، اسلام آباد میں 4 لاکھ 60 ہزار سے زائد، گلگت بلتستان میں 2 لاکھ 28 ہزار سے زائد اور آزاد کشمیر میں 7 لاکھ 60 ہزار سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا۔ مہم میں 4 لاکھ سے زائد مرد و خواتین پولیو ورکرز اپنی ذمہ داریاں انجام دیں گے۔ رواں سال پاکستان میں 30 پولیو کیس رپورٹ ہوئے۔ کوارڈینیٹر EOC بلوچستان کا کہنا ہے کہ کوئٹہ، بارکھان اور چمن میں وائرس پایا گیا ہے۔ اور دوسری جانب ڈاکٹر وردا قتل کیس کا مرکزی ملزم شمریز پولیس مقابلے میں ہلاک ہو گیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق خفیہ اطلاعات پر ٹھنڈیانی روڈ پر کارروائی کے دوران 4 ملزمان نے پولیس ٹیم پر فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ کے تبادلہ کے دوران ملزم شمریز مارا گیا، جبکہ 3 ملزمان جنگل میں فرار ہو گئے، جن کی گرفتاری کے لیے آپریشن جاری ہے۔ ملزم ڈاکٹر وردا قتل کیس کا اہم ملزم تھا، جو کہ مفرور تھا۔ پولیس نے ملزم کی گرفتاری کے لیے 10 روز تک چھاپے مارے۔ خیال رہے کہ ڈاکٹر وردا نے اپنی دوست ردا کے پاس 67 تولہ سونا امانتاً رکھوایا تھا۔ ملزمہ سونا واپس کرنے کا کہہ کر وردا کو ساتھ لے کر گئی، جس کے بعد وردا کی لاش ٹھنڈیانی کے قریب ویرانے سے ملی تھی۔ نیو یارک میں PSL روڈ شو۔ نیو یارک میں ٹائم سکوائر میں PSL کے رنگ بکھر گئے۔ PSL کی ٹائم سکوائر پر نمائش شدید سردی کے باوجود فینس کی بڑی تعداد پہنچی۔ PSL ٹرافی کو خصوصی بس کے ذریعے ٹائم سکوائر پہنچایا گیا۔ شان مسعود، سلمان علی آغا، فہیم اشرف، ابرار احمد، سعود شکیل اور سائم ایوب ٹرافی کے ہمراہ ٹائم سکوائر پہنچے۔ چیئرمین PCB محسن نقوی اور CEO PSL سلمان نصیر بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ فینس نے کھلاڑیوں اور محسن نقوی کے ساتھ تصاویر بنوائی۔ فینس کا پاکستانی ٹیم کے کھلاڑیوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ ناصرین، اظہر محمود اور شان مسعود دونوں کو پاکستان کرکٹ بورڈ نے تحریری معاہدے نہیں دیے۔ PCB شان مسعود کو کنسلٹنٹ بنانے کی پیشکش واپس لینے پر غور کر رہا ہے۔ اظہر محمود سے بھی کوچنگ کی ذمہ داری واپس لینے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، اظہر محمود اور شان مسعود دونوں کو پاکستان کرکٹ بورڈ نے تحریری معاہدے نہیں دیے۔ PCB شان مسعود کو کنسلٹنٹ بنانے کی پیشکش واپس لینے پر غور کر رہا ہے۔ اظہر محمود سے بھی کوچنگ کی ذمہ داری واپس لینے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کی تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TV ٹوڈے نیوز۔